ख्वाजा मीर दर्द 1719 में पैदा हुए और 1785 उनका साल वफ़ात है। सैयद ख्वाजा मीर दर्द नाम और दर्द तखल्लुस था। बाप का नाम ख्वाजा मोहम्मद नासिर अंदलीब था। 1719 में दिल्ली में पैदा हुए। वालिद साहब एक साहिब दीवान, सूफ़ी शायर और गोशा नशी बुज़ुर्ग थे। सिलसिला नवाब ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी से मिलता है। दर्द की तालीम और तरबियत इसी माहौल में हुई। बाप के इंतकाल के बाद उनके सज्जादा नशी और कायम मुकाम मुकर्रर हुए। अहमद शाह अब्दाली के दिल्ली पर हमले और मराठों की लूट मार ने हर शख्स को सरासीमा और परेशान कर दिया था। बड़े बड़े शायरों ने दिल्ली को खैरबाद कहा और लखनऊ और फैज़ाबाद चले गए, लेकिन दर्द के पाए इस्तक़लाल को जुम्बिश ना हुई और वो अपने बुज़ुर्गों के सज्जादे पर अल्लाह पर तवक्कल किए बैठे रहे। 1785 में दिल्ली ही में वफ़ात पाई। अब हम उनकी अदबी हैसियत पर बात करेंगे। उर्दू शायरी में तसव्वुफ़ के इमाम कहलाने वाले ख्वाजा मीर दर्द शायरी के उस दौर से ताल्लुक़ रखते हैं जिसे उर्दू शायरी का दौर ज़र्री कहा जाता है। माशी व माशरती बदहाली के इस दौर में गज़ल के अहम मौज़ूआत रंजो अलम पर मुश्तमिल थे। दर्द का कमाल यह है कि इस माहौल में उन्होंने अपनी मुनफरिद आवाज़ बुलंद की और उर्दू शायरी को तसव्वुफ़, तवक्कल, सब्र व क़नाअत जैसे मौज़ूआत अता किए। तर्ज़ कलाम की खसूसियात पे बात करेंगे। दर्द की शायरी और ज़िंदगी दोनों तसव्वुफ़ के रंग में रंगे हुए हैं। उनका कमाल यह है कि सूफियाना ख़यालात को गज़ल का नर्म लबो लहजा दिया। उनका कलाम सादगी और सलासत का खूबसूरत शाहकार है। ज़बान की सादगी की वजह से कई नकादों ने उन्हें मीर का हरीफ करार दिया है। दर्द के बाज़ अशार में मजाज और हकीकत की यकजाई नज़र आती है, जिसकी वजह से उनकी गज़ल हमागीरियत की हामिल हो गई है। कलाम को पुरअसर बनाने के लिए ज़बान व बयान की तमाम खूबियाँ खूबसूरती से इस्तेमाल की हैं। तशबीहात व तलमीहात का बरमहल इस्तेमाल और इस्तिआरे की खूबी ने उनकी गज़ल को रिफ़्फ़त व उरूज अता किया है। गम दौरा का बेसाख्ता इजहार भी बड़े भरपूर तरीके से उनकी शायरी में नज़र आता है। अलगर्ज़ नक्कादों ने उन्हें उर्दू शायरी के ताज का सबसे बड़ा हीरा और सूफियाना शायरी का बावा आदम करार दिया है। गज़ल का आगाज़ करते हैं शेर नंबर 1 से। जैसा कि ज़ाहिर है, काफ़िया और रदीफ़ के हवाले से ये गज़ल का पहला शेर नहीं है। इस गज़ल का पहला शेर है, तोहमते चंद अपने ज़िम्मे धर चले, किस लिए आए थे हम क्या कर चले। लेकिन आगा खान बोर्ड की जमात याज़दहुम की किताब में गज़ल यहीं से शुरू होती है, तो हम यहीं से आगाज़ कर रहे हैं। शेर है, ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। इस शेर में तशबीह मौजूद है। पे दर पे हादसात की वजह से ज़िंदगी को तूफ़ान करार दिया गया है और इल्म बयान की इस्तिलाह तशबीह इसमें बखूबी नुमायाँ है। अगर इल्म बदी की बात की जाए तो ये शेर हुस्ने तालील का उम्दा नमूना है। शायर ने ज़िंदगी के हाथों मौत की बात की है। दर हकीकत ऐसा नहीं होता, बल्कि इंसान दुनिया के गमों को झेलता चला जाता है। दुनिया की बेसबाती और नापायदारी का जिक्र करते हुए शायर कहते हैं कि दुनिया इंसान को सिवाय परेशानियों और तकालीफ के कुछ नहीं देती। इंसान हालातों वाक़यात के धारे में बहकर मायूसियों की इंतहा को पहुंच जाता है, जहां वो सिर्फ़ और सिर्फ मौत का तमन्नाई होता है। पे दर पे हादसात की वजह से शायर ज़िंदगी को तूफ़ान से तशबीह दे रहे हैं। मसाइब और आलाम का मुकाबला करते करते शायर अब इस मुकाम पर हैं कि उन्हें ज़िंदगी से मौत बेहतर मालूम होती है। शेर के मफ़हूम से ऐसा मालूम होता है कि अहमद शाह अब्दाली और मराठों के हमले के बाद दिल्ली की तबाही और बर्बादी की तारीख़ रकम की गई है।
غزل کا اگلا شعر: کیا ہمیں کام ان گلوں سے اے صبا، ایک دم آئے ادھر ادھر چلے۔ اس شعر میں علم بیان کی اصطلاح استعارہ نمایاں ہے۔ زمانے کو صبا یعنی ہوا اور دنیا کی رنگینیوں کو گلوں یعنی پھولوں کے مترادف قرار دیا گیا ہے۔ شاعر نے تمثیلی انداز اختیار کیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اے صبا، ہمیں ان گلوں یعنی دنیا کی رنگینیوں سے کوئی دلچسپی نہیں۔ اس چند روزہ زندگی میں ہمیں اپنے نصب العین کی تکمیل کے لیے کوشش کرنا چاہیے، کیونکہ ہماری یہ زندگی عارضی اور چند روزہ ہے۔ یہ مختصر مدت ہمیں اپنے مقصد حیات کو پورا کرنے کے لیے دی گئی ہے۔ دنیا کی چند روزہ لذت کے لیے ہمیں اپنی آخرت کو برباد نہیں کرنا چاہیے، بلکہ زمانے کی رنگینیوں سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے مقصد تخلیق کی تکمیل کے لیے مصروف کار رہنا چاہیے۔ اگلا شعر: دوستو دیکھا تماشا یہاں کا بس، تم رہو بس ہم تو اپنے گھر چلے۔ شعر میں علم بیان کی خوبی استعارہ نمایاں ہے، جس میں تماشا کا لفظ دنیا کے لیے استعمال کیا گیا ہے اور اپنے گھر کے ذریعے ملک عدم کی بات کی گئی ہے۔ دنیا کی حقیقت اور اصلیت محض کھیل تماشے کی سی ہے۔ غالب نے اسی خیال کو یوں بیان کیا ہے: بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ شاعر کا بھی یہی کہنا ہے کہ اس تماشا گاہ میں رہ کر ہم نے سوائے روحانی اور جسمانی اذیتوں کے کچھ حاصل نہ کیا، لہٰذا اے دنیا والو، یہ دنیا کی رنگینیاں تمہیں ہی مبارک ہوں۔ ہم تو اپنے اصل گھر یعنی آخرت کی تیاریوں میں مصروف ہیں تاکہ سرخ رو ہو سکیں۔ شعر نمبر 4: آہ بس جی مت چلا تب جانیے، جب کوئی افسوں تیرا اس پر چلے۔ مجاز مرسل کی عکاسی کرتا یہ شعر در حقیقت عشق مجازی کا ترجمان ہے۔ شاعر اپنے محبوب کی بے نیازی کے حوالے سے کہتے ہیں کہ اس کی بے نیازی پر جی جلانے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس لیے محبوب کی بے پرواہی کا شکوہ کرنا بیکار ہے۔ میرے دوست پر تو کوئی جادو اور کوئی منتر بھی کارگر نہیں ہوتا۔ سچے عاشق کا اصل امتحان بھی یہی ہے کہ محبوب کی بے رخی کو بھی خندہ پیشانی سے برداشت کرے، شاید کہ کوئی تدبیر اثر کر جائے۔ شعر نمبر 5: ایک میں دل ریش ہوں ویسا ہی دوست، زخم کتنوں کے سنا ہے بھر چلے۔ مجاز مرسل کی خوبی کے حامل اس شعر میں دنیا کے دکھوں اور غموں کا احوال بیان کیا گیا ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ پے در پے دکھوں کے باعث میرا دل ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو چکا ہے، پر آزمائشیں ہیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی، جبکہ اہل دنیا میں سے ہی کتنوں کا احوال مجھے معلوم ہوا ہے کہ ان کی آزمائشوں کا دور ختم ہو چکا اور وہ آسودگی کا زمانہ گزار رہے ہیں۔ اب یہ میرے رب کی رضا ہے جو مجھے تاحال غم زیست کا سامنا ہے۔ شعر نمبر 6: شمع کی مانند ہم اس بزم میں چشم نم آئے تھے دامن تر چلے۔ تشبیہ کی کیفیت موجود۔ شمع کی مثال حضرت انسان کے لیے دی گئی ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ جس طرح شمع خود جل کر رات کی تاریکی میں اجالا بکھیرتی ہے اور خود پگھل کر انسانیت کو قربانی کا درس دیتی ہے، اور وقت صبح پروانوں کو جلانے کا الزام بھی اسے ہی ملتا ہے، بالکل اسی طرح انسان اس دنیا کی رنگینیوں میں مبتلا ہو کر برائیوں میں دھنستا چلا جاتا ہے اور
اپنے مقصد تخلیق کو بھلا بیٹھتا ہے، یہاں تک کہ وقت آخر شرمندگی اور ندامت کے آنسوؤں سے اس کا دامن تر ہو جاتا ہے۔ گناہگار ہونے کا احساس انسان کو اس وقت ہوتا ہے جب اس کے پاس مداوے کے لیے کوئی مہلت باقی نہیں رہتی۔ شعر نمبر 7۔ ڈھونڈتے ہیں آپ سے اس کو پرے، شیخ صاحب چھوڑ گھر باہر چلے۔ اس شعر میں صنعت تضاد کی خوبی نمایاں ہے۔ گھر اور باہر کے الفاظ سے شاعر نے تلاش حق کے لیے معنوی حسن پیدا کیا ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ اللہ رب العزت کو کھوجنے کے لیے پہلے اپنی ذات کو سمجھنا ضروری ہے۔ اسی حوالے سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے گویا اپنے رب کو پہچان لیا۔ در حقیقت دنیا والوں کا یہی وتیرہ ہے کہ وہ اللہ کی ذات کو کھوجنے کے لیے جنگلوں، پہاڑوں اور صحراؤں کی خاک چھانتے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت تو انسان کے دل میں اس کی شہرک سے بھی قریب موجود ہے۔ خود شناسی کی یہ صلاحیت بھی اللہ رب العزت ہی کی دین ہے کہ جسے چاہے اسے نواز دے۔ شعر نمبر 8۔ ہم نہ جانے پائے باہر آپ سے، وہی آڑے آ گیا جدھر چلے۔ مجاز مرسل کی خوبی اس شعر میں نمایاں ہے۔ یہ شعر معرفت حق اور عشق حقیقی سے مزین ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ تلاش حق کے لیے میں نے جس سمت نگاہ اٹھائی ہر طرف اللہ کی تخلیق کے جلوے نظر آئے۔ کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ کا نور پوشیدہ ہے۔ خود شناسی اور خدا شناسی کا یہ سفر اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے اور پھر پوری کائنات تک پھیل جاتا ہے۔ ضرورت صرف اس ذات الہی کی طرف متوجہ ہونے کی ہے۔ سچے دل سے اس رب کائنات کو پکارا جائے تو معرفت کے باقی مراحل اللہ رب العزت خود آسان فرما دیتا ہے۔ کسی شاعر نے اسی حوالے سے کیا خوب کہا ہے، کہہ سکے کون یہ جلوہ گری کس کی ہے، پردہ چھوڑا ہے وہ اس نے کہ اٹھائے نہ بنے۔ اگلا شعر۔ ہم جہاں میں آئے تھے تنہا والے، ساتھ اپنے اب اسے لے کر چلے۔ مجاز مرسل کی خوبی اس شعر میں بھی نمایاں ہے۔ اور بات کی جائے درد کے کلام کی تو در حقیقت درد کا کلام صوفیانہ خیالات کا حامل ہے۔ اس شعر میں بھی یہی کیفیت نمایاں ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ انسان اس دنیا میں تنہا ہی آتا ہے۔ اس دنیا کو جائے آزمائش قرار دیتے ہوئے شاعر کہتے ہیں کہ اگر ہم اپنے مقصد حقیقی کو کامیابی سے حاصل کر لیں تو رضائے الہی کے حقدار ٹھہریں گے۔ اس دنیا سے رخصت ہوتے وقت اگر ہمیں رضائے الہی حاصل ہو تو اخروی زندگی کی کامیابی و کامرانی ہمارا مقدر ہوگی۔ شاعر فرما رہے ہیں کہ وقت رخصت مجھے اللہ کی خوشنودی اور معرفت حق نصیب ہوئی اور یہ میری کامیابی کی دلیل ہے۔ شعر نمبر 10۔ جوں شرر اے ہستی بے بودیاں، بارے ہم بھی اپنی باری بھر چلے۔ شاعر نے اس شعر میں زندگی کو شرر یعنی چنگاری سے تشبیہ دی ہے، تو گویا اس شعر میں علم بیان کی خوبی تشبیہ نمایاں نظر آتی ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ ہماری یہ بے بنیاد زندگی ایک چنگاری کی مانند جلد ختم ہو جانے والی ہے۔ اس مختصر مدت میں ہماری اصل کامیابی یہی ہے کہ مقصد حیات کو عشق حقیقی کے ماتحت کر دیں اور معرفت الہی کے حصول کے لیے اپنی زندگی وقف کر دیں۔ سو ہم نے اپنی
बिसात भर कोशिश से अपनी आखिरत संवारने के लिए ज़्यादा राह तैयार किया है। हस्ती बेबूद के मुरक्कब से शायर ने ज़िंदगी को बेबुनियाद करार दिया है। शेर नंबर 10। साकिया यहाँ लग रहा है चल चलाओ, जब तलक बस चल सके सागर चले। शेर में इस्तिआरे के अल्फाज मौजूद हैं। साकी रहनुमा के लिए इस्तिआरा है और सागर शराबे मार्फत के लिए इस्तेमाल किया गया है। यानी इस शेर में भी इश्क़ हकीकी की कैफियत नुमाया है। जब से दुनिया वजूद में आई है तब से ही फना और बका का सिलसिला जारी है। कायनात की किसी भी चीज़ को दवाम नहीं। यही उसूल इंसान पर भी लागू होता है। इसी हवाले से शायर रहनुमा से मुखातिब हैं और कहते हैं कि हमें उन तालीमात से ज़रूर आशना कर दें जिनकी बदौलत हमारा सफ़र आखिरत आसान हो सके। उर्दू शायरी में सागर को अक्सर शराब मार्फत यानी इश्क़ हकीकी के लिए और साकी को रहनुमा के लिए बतौर इस्तिआरा इस्तेमाल किया गया है। यही इस्तिआरा शायर ने भी अपनाया और उनका कहना है कि न जाने कब हमारी ज़िंदगी इख्तिताम पजीर हो, इसलिए हमें जल्द अज जल्द मार्फत की तालीमात से आगाह कर दें ताकि हम दूसरे जहान का मुल्क अदम का सफ़र जारी रख सकें। गज़ल का आखिरी शेर। दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब, किस तरफ से आए थे किधर चले। जैसा कि इस शेर से ज़ाहिर है शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया, सो ये शेर गज़ल का मक्ता है। और अगर इसमें इल्मे बदी की बात की जाए तो तजाहुल आरिफाना की खूबी नुमाया नज़र आती है। शायर ने दर हकीकत इस शेर में इंसान की महदूद सोच का ज़िक्र किया है। इसी हवाले से वो कहते हैं कि इंसान को ज़मीन पर खुदा का नायब बनाकर भेजा गया। अपनी जहानत की बदौलत इंसान ने कायनात के सरबस्ता राज खोजने की तलाश शुरू कर दी और ताहाल मसरूफ़ है। लेकिन मकाम अफसोस ये है कि वो अपनी हकीकत से ही बेखबर है। वो अपनी इब्तिदा और इंतहा के बारे में कुछ नहीं जानता और कायनात के राज खोजने की तलाश में है। तसव्वुफ से भरपूर इस शेर में शायर अपने मकसद हयात को समझने की ज़रूरत पर ज़ोर दे रहे हैं। इसी हवाले से किसी शायर ने क्या खूब कहा है, नहीं जाती कहाँ तक फ़िक्र इंसानी नहीं जाती, मगर अपनी हकीकत आप पहचानी नहीं जाती। अज़ीज़ तलबा, इसके साथ ही आज का ये सबक यहीं मुकम्मल हुआ। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।